लिख रहे सो हरी रहे। इसी शाखा के हाल हम को हरी रखने के लिए मुस्तकिल 50 सालों से जिस शख्सियत ने पूरी दुनिया में अपने लहजे मीरियत को की शिनाख्त बनाई है, उस शख्सियत का नाम है प्रोफेसर पीरजादा कासिम। मैं गुजारिश कर रहा हूँ बहुत अदब के साथ, पीरजादा कासिम को नाजिम नहीं बुलाता बल्कि सामने बनाते हुए चाहता हूँ कि आप इस्तकबाल करें, खड़े होते हुए मुजल्ले पे तो लिखा है कि ये चौथा साल है, लेकिन मुझे तो उससे ज़्यादा याद है। इसलिए याद है कि मैंने शुरू में अर्ज़ किया था कि सन 1981 से यहाँ यूएई में अरब अमारात में मुशायरों की रिवायत चली है, और जो पहले मुशायरे हुए उसमें भी ज़हूरुल इस्लाम जा रहे थे और वही उसका इंतज़ाम इंसराम कर रहे थे। तो ये तो एक बड़ी रिवायत का एक हिस्सा है, और अल्लाह ताला इन्हें इस्तकामत दे और इनकी हिम्मत बनी रहे, और आप सब साथ रहें तो फिर ये सिलसिला आगे बढ़ता चला जाएगा। तो मुझे तो कुछ ज़हमत होती है अब आने में सफ़र चीज़ें, तो बारह कुछ सुनाता हूँ आपको। ये तो ये दो दिन पहले गजल थी, ये सुना दूँ जी, किसी ने मैंने सुनी, और मतलब इसका आधा मिनट से पढ़ा। मैं सोचने लगा कि ये तो आना जाना है, जिंदगी है, तो आज मैं हूँ कल नहीं हूँ तो क्या होगा, सब वो उखाड़ पछाड़ हो जाएगी, कितने दिन तक क्या चीज़ जारी रहेगी। फिर मुझे ख्याल आया कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं, कुछ दिनों तक एक वो रहता सला भर जाता है, दुनिया ऐसे ही काम करने लगती है। तो मतलब तो वही है, फिर जब शेर और पढ़ूंगा इसमें। मैंने अर्ज़ किया कि नहीं, ये इसमें वो नहीं है, मगर उसका मतलब पढ़ा देता हूँ। ये शायद रहा ना मैं तो कई दिनों तक, रहा ना मैं तो कई दिनों तक, बहुत दिन नहीं गए, रहा ना मैं तो कई दिनों तक, न घर में बदला था कुछ कहीं पर, वाह वाह, रहा ना मैं तो कई दिनों तक, न घर में बदला था कुछ कहीं पर, किताबें रखी रही जहाँ थी, चराग रखा रहा वहीं पर। अब ये वो गजल है कि जो परसों उसके अशआर हैं। मैंने अर्ज किया कि बस यादों का महल बनाया और कोई तामीर नहीं, बस यादों का महल बनाया और कोई तामीर, बस यादों का महल बनाया और कोई तामीर न थी, मगर ये चश्म शौक के जिसने मंजर की तौकीर न की, मगर ये चश्म शौक के जिसने मंजर की तौकीर न की, यानी इस तहजीब जुनू की पाबंदी ही लाजिम थी। क्या कह रहे हैं, तहजीब जुनू का जवाब है, यानी इस तहजीब जुनू की पाबंदी ही लाजिम थी, हमने दिल पर जबर किया और तौहीन ज़ंजीर न की। क्या कह रहे हैं, यानी इस तहजीब जुनू की पाबंदी ही लाजिम थी, हमने दिल पर जबर किया और तौहीन ज़ंजीर न की। दुनिया थी एक ख्वाब सुहाना, हमने सुनहरी की ताबीर,
क्या दुनिया थी ख्वाब सुहाना हमने दुनिया थी ये ख्वाब सुहाना हमने सुनहरी की ताबीर हमने सुनहरी की ताबीर फिर यलगार से ख्वाबों की हम डर गए और ताबीर में दुनिया थी एक ख्वाब सुहाना वाह हमने सुनहरी की ताबीर फिर यलगार से ख्वाबों की हम डर गए और ताबीर न की ताबीर न की रंगो नूर की महफिल में हम दिल को जलता छोड़ा रंगो नूर की महफिल में हम दिल को जलता छोड़ा रंगो नूर की महफिल में हम दिल को जलता छोड़ा है फैसला था ताखीर तलब पर हमने जरा ताखीर پہلے شورش دل کو آرام کیا ضبط فغاں کے باب میں ضبط فغاں کے باب میں پہلے شورش دل کو آرام کیا پھر آنکھوں نے ساتھ نبھایا اور کوئی تقریر نہ چاہیے ضبط فغاں کے باب میں میں لفظ کا نام لے لیا تھا کیا شعر ہو گیا ضبط فغاں کے باب میں پہلے شورش دل کو آرام کیا پھر آنکھوں نے ساتھ نبھایا اور کوئی تقریر نہ کی سبحان اللہ آپ نے میر صاحب کہا ہم نے درد کی دولت پائی اور ہوئی تہذیب جنوں ہم نے درد کی دولت پائی ہم نے درد کی دولت پائی اور ہوئی تہذیب جنوں بے توفیقوں سے کوئی پوچھے کیوں تقلید ہے میر نے دولت پائی اور ہوئی تہذیب جنوں کیا بات ہے بے توفیقوں سے کوئی پوچھے کیوں تقلید پیر نہ کی درد نشاط میں ڈھل سکتا ہے ہم کو جب معلوم ہوا نشاط میں ڈھل سکتا ہے درد نشاط میں ڈھل سکتا ہے ہم کو جب معلوم ہوا خوش رہنے کی کوشش چھوڑی اور نئی تدبیر نہ کی خوش رہنے کی کوشش چھوڑی اور نئی تدبیر نہ کی بس یہ آدم کا محل بنایا اور کوئی تعمیر نہ کی مگر یہ چشم شوق کے جس نے منظر کی توفیق بس میں نے عرض کیا کچھ شعر اور پڑھتا ہوں ہم کو اس در سے پلٹ آنے میں اجلت نہیں تھی ہم کو اس در سے پلٹ آنے میں اجلت نہیں تھی پلٹ آنے میں اجلت نہیں تھی ہاں مگر اس نگاہ لطف کو فرصت نہیں تھی کیا بات ہے ہم کو اس در سے پلٹ آنے میں اجلت نہیں تھی ہاں مگر اس نگاہ لطف کو فرصت نہیں تھی واہ واہ دو گھڑی بیٹھ کے محفل سے جو اٹھ آیا ہوں دو گھڑی بیٹھ کے محفل سے جو اٹھ آیا دو گھڑی بیٹھ کے محفل سے جو اٹھ آیا ہوں فیصلہ دل کا تھا محفل سے شکایت نہیں تھی محفل سے شکایت نہیں تھی وہی میں تھا وہی صحرا بھی تھا لیکن اس بار وہی میں تھا وہی صحرا بھی تھا لیکن اس بار ایک الجھن تھی نئی طرح کی وحشت نہیں تھی
بھی تھا لیکن اس بار ایک الجھن تھی نئی طرح کی، وحشت نہیں تھی، وحشت نہیں تھی. اور عرض کیا ہے کسی گلشن کسی صحرا نے پکارا نہ ہمیں، کسی گلشن کسی صحرا نے پکارا نہ ہمیں. رک بھی سکتے تھے پر رکنے کی ضرورت نہیں. عرض کیا ہے کہ ایک بھی فیصلہ اس دل کا نہیں جس کے لیے ایک بھی فیصلہ اس دل کا نہیں جس کے لیے درد کی داد نہ تھی، غم کی حمایت نہیں تھی. ایک بھی فیصلہ اس دل کا نہیں جس کے لیے درد کی داد نہ تھی، غم کی حمایت نہیں تھی. اور ہم تو اس بار بھی کب حد سے گزر پائے، ہم تو اس بار بھی کب حد سے گزر پائے ہیں. زخم خاموش رہا، درد میں شدت نہیں تھی. ہم تو اس بار بھی کب حد سے گزر پائے ہیں، درد خاموش رہا، زخم میں درد میں شدت نہیں تھی. ہم کو اس درد سے پلٹ آنے میں کچھ لگتا ہے. اچھا ترنگم سے تو میں پڑھ دوں گا. آج کل آپ دیکھیے شام میں کیا ہو رہا ہے معاملات. پاکستان نے تو کہا کہ ہم ان کے ساتھ گزاریں گے، کوئی جنگ نہیں کر رہی. تو اب پڑھتا ہوں مسئلہ دیکھیے. اٹھ رہا ہے آشیانوں سے دھواں، دیکھے گا کون. اٹھ رہا ہے آشیانوں سے دھواں، دیکھے گا کون. ہے مگر آرزو کا ایک
मगर एक एहसास शिकस्त सब बहुत पसंद है, एहसास शिकस्त सब बहुत रोशन मगर बेकरां इस बेहिसी के दरमिया दे देखे कौन रास्ते रोशन बहुत करता रहा हूँ जेर पा रास्ते रोशन बहुत करता रहा हूँ रास्ते रोशन बहुत करता रहा हूँ जेर पा दूर तक फैले हैं कदमों के निशान देखे फैले हैं कदमों के निशान देखे कौन कई शेर हैं छोड़ देता हूँ देख दिल में हो रहा है एक नया मंजर Thank you.